अस्सलाम वालेकुम। खालिद खान पिशावर से आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर हूँ। सिलसिला हमने शुरू किया है पाकिस्तान में हालिया आए हुए सैलाब, उनकी तबाहकारियाँ, जो हमें इस वक्त बहरान का, कौमी आबी बहरान का सामना है, और फिर हमारे मुख्तलिफ उन दरियाओं के बारे में हकीकत, फिर छोटे बड़े डैम्स और उनका मुआजना करना और किसी एक मस्बत नतीजे पर कौमी इत्तेफाक राय और यकजहती पे पहुंचना। तो गुज़िश्ता वीडियो में हम बात कर रहे थे डैम्स की, बड़े डैम्स, छोटे डैम्स और दरमियाने डैम्स। जैसे कि मेरे गुज़िश्ता वीडियो में अर्ज किया था कि दुनिया में 3 तरह के डैम्स हैं: बड़े डैम्स, दरमियाने डैम्स और छोटे डैम्स, और उनकी मिसाली भी दी थी। और वहाँ तक मैंने बात की थी कि हमें डैम्स की ज़रूरत इसलिए है कि दुनिया में 1000 मौकब मीटर पानी औसतन सालाना एक आदमी की ज़रूरत है आलमी मयार के मुताबिक, और हमारे यहाँ ये जो है 850 मौकब मीटर है। तो लिहाजा हम एक शदीद आबी बहरान का शिकार है और डैम्स बहुत ज़रूरी है। लेकिन डैम्स के हवाले से बड़े डैम्स जिसकी मुद्दत होती है 15 से 20 साल, बाज़ औक़ात 25 साल तक चले जाते हैं, अरबों डॉलर्स की उसकी लागत आती है। इस प्रोजेक्ट में रिस्क फैक्टर बड़े डैम्स में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं और वक्त से तजावुज़ भी कर जाते हैं। समाजी और माहौलियाती कीमत भी इसके हमें बहुत बारी बड़े पैमाने पर अदा करनी पड़ती है। उसकी वजह है कि एक बड़े वसी पैमाने पर कटाव का अमल होता है, जंगलात की कटाई होती है, आबादियाँ जो है उनकी बेदखलियाँ हो जाती है। इसमें बड़े डैम के पानी को ज़ख़ीरा करने के लिए जितनी बड़ी जगह की गुंजाइश होती है, वहाँ अगर हमारी हेरिटेज है, अगर हमारी कल्चरल तारीख़ी चीज़ें हैं, अगर हमारी ज़रख़ेज़ ज़मीनें हैं, आबादियाँ है, तो वो सारा जो है आप उसको, उस पूरे इलाके को हर हवाले से खाली करना पड़ता है और बड़ा डैम बनाया जाता है, जिसके ये जो है ये बड़े डैम, इसके ब्रेक होने की भी बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। स्ट्रेटेजिक रिस्क भी इसमें बहुत ज़्यादा होता है। जब आप तमाम अंडे एक बास्केट में रखते हैं, जब आप छोटे डैम्स की जगह एक बड़ा डैम बनाते हैं, कोई हादसा रूनुमा होता है, कोई टेक्निकल गलती हो जाती है, या किसी मुल्क से जंग की सूरत में वो बमबारी की ज़द में आता है, या दुश्मन कुव्वत उसको टारगेट बना के उसको ख़त्म कर देता है, तो एक तो हमारी पानी, हमारी एनर्जी, हमारे तमाम मसाले, हमारा तकिया उस डैम पे होता है, तो हमारा सारा इंफ्रास्ट्रक्चर, हमारी सारी इकोनॉमी बैठ जाती है। और फिर इतना स्टोर्ड पानी अगर उस तरह चला जाता है तो उसकी सैलाब और तबाहकारियों का आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते। तो ये बड़ी तबाहकारियाँ होती है, और ये मैं खुद से नहीं कह रहा हूँ। 2000 में वर्ल्ड कमीशन ऑन डैम्स, WCD वर्ल्ड कमीशन ऑन डैम्स 2000 की रिपोर्ट जो है वो आपसे मैंने यहाँ शरीक की है। 2000 की रिपोर्ट में वर्ल्ड कमीशन ऑन डैम्स जो है वो बड़े डैम्स की मुखालफत इन साइंसी और तकनीकी वजूहात पे कर रहे हैं। अब आते हैं छोटे डैम्स की तरफ। छोटे डैम्स या दरमियानी उसको कह लीजिएगा, लेकिन आप उसको आसानी से ये दरमियान का निकाल के बड़ा और छोटा कर लीजिए। तो छोटे डैम्स, उसकी मुद्दत तामीर तकरीबन 2 से 4 साल होती है, यानी कोई भी छोटा डैम 2 से 4 साल में बनता है, मुकाबला 15 से 25 साल बड़े डैम की। तो और हमारे यहाँ आईनी मुद्दत भी किसी भी हुकूमत की 5 साल होती है। तो कोई भी हुकूमत अगर छोटे डैम्स बैकवक्त भी कई सूबों में शुरू करे तो अपने उस आईनी 5 साल की मुद्दत में, उस टाइम में अपने प्रोजेक्ट्स को कंप्लीट करके अपना मंशूरी वादा निभा सकते हैं और अगले इंतखाबात में अच्छा रिजल्ट्स जो है वो ले सकते हैं। तो 2-4 साल इसकी मुद्दत होती है। लागत इस पे कम आती है। मुकामी आबादी जिसमें सरमायादार भी, कंट्रैक्टर्स भी, छोटे बड़े मजदूर, टेक्निकल लोग, बराह रास्त मुकामी आबादी को रोजगार के मौके मिल जाते हैं। नकल मकानी इसकी वजह से नहीं होती, हमारी जंगलात की कटाई नहीं होती, हमारी
ہمارا تاریخ ورثہ اور ہماری جو ہے قیمتی زمینیں، زرعی زمینیں، وہ جو ہے اس میں ڈوبتی نہیں، اس کا نقصان نہیں ہوتا۔ اور اس میں ناظرین ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ ان چھوٹے ڈیمز کو یہ قدرتی طور پر پانی کو ریچارج کر کے زمین کے اندر جو پانی کی سطح ہے، جو ٹیبل ہے، اس کو بڑھاتی ہے۔ گزشتہ ویڈیوز میں مسلسل میں مکعب میٹر کہہ رہا تھا، تو یہ جو اصطلاح ہے مکعب میٹر ہے، وہ سوال سے کہ جو عالمی معیار ہے سالانہ اوسط پیکس پانی تو 1000 مکعب میٹر ہے، جبکہ پاکستان میں جو قومی آبی بحران بنا ہوا ہے اس میں وہ 850 مکعب میٹر ہے۔ آج ہم ڈیمز کے حوالے سے بات کر رہے تھے اور اس میں چھوٹے اور بڑے ڈیمز کا موازنہ کر رہے تھے، تو بڑے ڈیمز پہ تو ہماری بات ہوئی تھی۔ ایک نئی بات آپ سے میں نے شریک کی تھی کہ چھوٹے ڈیمز کے اندر یہ ایک نیچرل صلاحیت ہوتی ہے، اس کو واٹر ریچارج کہتے ہیں، وہ زیر زمین جو پانی کی سطح ہے اس ٹیبل کو، سطح کو بڑھاتی ہے۔ ناظرین، اس وقت پاکستان ماحولیاتی تبدیلی کی وجہ سے دنیا بھر میں، ہمارے خطے میں اور خصوصاً میں پاکستان کی بات کر رہا ہوں، ہم جس بحران کا شکار ہیں، زمین کی نیچے جو پانی کی سطح ہے وہ بہت تیزی سے نیچے جا رہی ہے۔ اس کو سائنسی زبان میں واٹر ٹیبل کہتے ہیں۔ میں یہاں پشاور کی مثال آپ کو پیش کروں گا۔ پشاور میں بعض مقامات پہ، حتیٰ کہ جدید آبادی حیات آباد میں بھی، یہ جو ہے گہرائی 2700 فٹ تک چلی گئی ہے۔ یعنی ایک زمانے میں خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں میں جہاں پہ میکسیمم 10 فٹ پہ ہمیں انسانی استعمال کے لیے خالص پانی نکلتا تھا، اب جا کے ہم 2700 فٹ تک نیچے جا رہے ہیں۔ یہ واٹر ٹیبل نیچے گئی ہے۔ یہ واٹر ٹیبل نیچے جانے کا یہ ایک بہت ڈینجرس بات ہوتی ہے ماحولیات کے حوالے سے۔ یہ ٹیبل نیچے جا رہے ہیں تو اس سے آپ کے اوورآل ماحولیات پہ فرق پڑ رہا ہے، آپ کے ٹمپریچر پہ، آپ کی زراعت پہ، آپ کی جنگلات پہ، آپ کی متعدد بیماریوں پہ، پھر آپ کی جو 4 موسم ایک دوسرے میں داخل ہوتے ہیں، جس کا اپنا ایک سائیکل ہے، تو اس کا سائیکل ڈسٹرب ہو جاتا ہے، اور پھر نباتات، حیوانات اور انسانوں کے مختلف امراض اور ماحولیاتی تبدیلیاں، یہ سب مشکلات جو ہے ہم سامنا کرتے ہیں کہ جب واٹر ٹیبل نیچے چلی جاتی ہے۔ تو اس میں جو ایک زبردست کمال ہے چھوٹے ڈیمز میں، یہ ریچارج کر کے اس واٹر ٹیبل کو بیلنس بھی رکھتے ہیں، وہ نیچے جانے سے روکتی ہے، اس کو روکتے ہیں پہلے مرحلے میں، دوسرے میں بیلنس کرتے ہیں، تیسری میں سطح آپ کو بڑھا کے اس فطری جو لیول ہے اس تک لے کے آتی ہے۔ یہ اس کا بڑا کمال ہے۔ اچھا، اور یہ ہے کہ روزگار کے حوالے سے تو بھی بات ہو رہی تھی، تو یہاں ان چھوٹے ڈیم میں ماہی فروری، فش فارمنگ، مچھلیاں ہے جو ایک پروٹین سے بھری ہوئی ایک خوراک ہے، تو مچھلیوں کے ذریعے ہماری جو خوراک کی قلت ہے وہ کم ہوتی ہے، اور ہم مچھلیاں ایکسپورٹ کر کے ذریعے مبادلہ بھی کما سکتے ہیں۔ پھر ان چھوٹے ڈیمز کے حوالے سے پھر کچھ اور آبی حیات ہے اور کچھ آبی نباتات ہے، کچھ اجناس اور پھل ہے، جس کی برکت سے، چھوٹے ڈیمز کی برکت سے اس کی شروعات ہو جاتی ہے، جو ہماری خوراک کی کمی کو پورا کرتے ہیں اور ہمیں ایکسپورٹ اور ذریعے مبادلہ کمانے کے جو ہے وہ مواقع بھی دے رہی ہے۔ چھوٹے ڈیم سے ہماری جو بجلی پیدا ہوتی ہے وہ کم سے کم 0.5 سے لے کے 5 میگا واٹ تک، 0.5 سے 5 میگا واٹ تک بجلی پیدا ہوتی ہے۔ 5 میگا واٹ ناظرین بہت بڑی بجلی ہوتی ہے۔ یہ لوکل گریڈ میں چلی جاتی ہے، آپ گریڈ جو بھی ہے ساری ضروریات پوری ہوتی ہیں، اور جس علاقے میں یہ چھوٹا ڈیم بنا ہوا ہے اس علاقے کی بجلی کی تمام ضروریات پوری ہو جاتی ہے، روزگار نئے نکلتے ہیں، وہاں پہ صنعتیں لگ جاتی ہیں،
اور यही डैम से जो आबी खुराक हम मुख्तलिफ शक्लों में लेते हैं और ज़रात जो एक बड़ी बंजर ज़मीन जो ज़ेर काश्त आ जाती है उसको वैल्यू एडेड करने के लिए जो इंडस्ट्री की ज़रूरत होती है जिसके लिए बिजली चाहिए, तो ये इकोनॉमिक का एक पूरा एक साइकिल और एक सर्कल चल पड़ता है, एक बड़ी खुशहाली आती है। अगली वीडियो में मजीद इस पे बात करेंगे, एक्सप्लेन करेंगे तफसील के साथ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अगली मुलाकात तक इजाजत चाहूंगा। अल्लाह निगहबान। ग्रीन सिटीजन मीडिया का ये प्रोग्राम देखने के लिए बहुत शुक्रिया। हमारा चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हमारे साथ रहें। शुक्रिया।